बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आइनी बेंच ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक जो नज़रसानी अपीलें थीं या दरख्वास्तें थीं, उनके ऊपर फ़ैसला सुना दिया है। और मखसूस नशिस्तें जो तहरीक इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल कोर्ट ने अलॉट की थी या उनके हक़ में फ़ैसला दिया था, उसको ख़त्म कर दिया है और पेशावर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है उसे बहाल कर दिया है। इस फैसले के फ़ौरी बाद जो कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियाँ हैं, उनकी जो पोजीशन है वो वही हो चुकी है जो जुलाई 2024 से पहले की थी, जब फुल कोर्ट ने फ़ैसला सुनाया था। यानी कि वफाकी हुकूमत की इस वक्त जो कौमी असम्बली में तादाद है, जो अक्सरियत है, वो 2/3 हो चुकी है और अब वो चाहे जो मर्ज़ी चाहे करें, ये अब उनके पास हो गई। जिस किस्म की भी आइनी तरमीम करेंगे वो सुकून से कर लेंगे। इस फैसले के बाद तहरीक इंसाफ क्या कर सकती है, क्या करने वाली है तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या हैं, उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन आज जो आइनी बेंच है जिसने 7-5 की अक्सरियत से ये फैसला सुनाया है, बेसिकली जो 3 और जजेज़ हैं उन्होंने भी इन दरख्वास्तों को जो है वो, या फिर इन अपील्स को, नज़रसानी रिव्यू पिटीशंस को एक्सेप्ट किया है। इस केस के डिटेल्स में जाने की बजाय सिर्फ इतना कह सकते हैं कि ये एक ऐसा फ़ैसला है जो एक नए ट्रेंड्स पाकिस्तान के अंदर मुतारफ़ करवाएगा। और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आइनी बेंच से जब ये फ़ैसला आया है, तो इसका सीधा सीधा सा मतलब ये है कि ये आगे चलकर भी इस तरह के वाक़यात काम होते रहेंगे। इसके अंदर जो मेरे ख़्याल में जितने भी लीगल एक्सपर्ट्स होंगे या लीगल माइंड्स होंगे, वो अगर पब्लिकली नहीं तो कम से कम जब उनसे ज़मीर से उनकी जब गुफ्तगू होगी तो ये कहेंगे कि ये कैसे मुतनासिब नुमाइंदगी है कि जिन जमातों ने जो जनरल नशिस्तें हैं उनसे ज़्यादा मखसूस नशिस्तें हासिल कर ली हैं। हालांकि मखसूस नशिस्तों का एक कोटा होता है। मिसाल के तौर पर कौमी असम्बली की अगर मखसूस नशिस्तें अगर आप निकालते हैं, 60 सीटें हैं मखसूस, और उसको फिर तकसीम किया जाता है। मिसाल की कौमी असम्बली की कुल स्ट्रेंथ जो है वो 266 जनरल सीटों के ऊपर 60 को तकसीम किया जाए, तो वो फिर 4 इशारिया कुछ का एक बनता है। यानी कि 4 इशारिया कुछ सीटें होंगी तो फिर वो फार्मूला बनता है जनरल 4 सीटें, तो फिर एक उनको रिजर्व सीट्स मिलेगी। अब इसी तरीके से सूबाई असम्बलियों का भी यही है, 4 सवा 4 का तमाम असम्बलियों के अंदर कोटा यानी कि फार्मूला है। तो अब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर देखें, जिन जमातों ने एक एक सीट भी जीती हुई है उनको भी कई की नशिस्तें जो हैं मिल जाएंगी। 10 तो सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम को मिल जाएंगी नशिस्तें। अब पता नहीं ये किस तरह की रिप्रेजेंटेशन होगी। इसको मुतनासिब नुमाइंदगी इसलिए कहा जाता है कि जो जनरल सीट्स जीत के आती हैं जमातें, उनकी ख़वातीन की भी सीट्स आएंगी, वो वहाँ पर आकर अपनी पार्टी की तरफ से ख़वातीन की नुमाइंदगी करेंगी। अब ये ऐसी मुतनासिब नुमाइंदगी को उन्होंने छेड़ दिया है, गैर मुतनासिब नुमाइंदगी बना दिया है कि कल को अगर तमाम असम्बलियों के अंदर आज़ाद उम्मीदवार जीत के आ जाते हैं तो फिर जो मखसूस नशिस्तें होंगी, क्या वो उन जमातों को मिलेंगी जो हारी हुई हैं, या वो अगर किसी और जमात में नहीं भी जाते तब मखसूस नशिस्तें किसको मिलेंगी। मतलब एक ऐसा फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया है जिसका सिर्फ वाहिद मकसद 27वीं आइनी तरमीम करवाना है। और 27वीं आइनी तरमीम ज़ाहिर है वो अब टेबल के ऊपर है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जल्द ही इसके ऊपर रिज़र्व सीट्स का नोटिफिकेशन बहाल कर देना है और उसके बाद बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत को 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी। फिर ये सेनेट ऑफ पाकिस्तान के इंतखाबात भी करवाएंगे जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अंदर रहते हैं। 11 नशिस्तों के ऊपर वहाँ से भी इनको कुछ सीटें मिल जाएंगी। और कुछ ख़बरें ये भी आ रही हैं, इतलात ये भी आ रही हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ से कुछ 20 से 25 के करीब ऐसे फॉरवर्ड ब्लॉक है, वो अपोजिशन को ज्वाइन करेगा और फिर मुस्लिम लीग नून में से या फिर जमीयत उलमा इस्लाम में से या फिर ख़ुद PTI में से किसी को वज़ीर आला बना देंगे। तो ये कहानियाँ इस वक्त चल रही हैं और उसका अल्टीमेटली जो इम्पैक्ट आएगा वो ज़ाहिर है वो PTI के ऊपर आएगा। लेकिन अब PTI के पास हारने के लिए कुछ भी नहीं है। वैसे तो कुदरत ने इनको मौका दिया था
جب 8 فروری 2024 کے پاکستان کے اندر انتخابات ہوئے تھے، اور ان انتخابات میں تحریک انصاف نے 8 فروری رات 12 بجے تک تو میدان مار لیا تھا، لیکن جیسے ہی 12:01 2 منٹ شروع ہوئے، یعنی کہ 9 فروری شروع ہوا، تب پاکستان تحریک انصاف کے جو جیتنے والے امیدواران ہیں وہ ہارنا شروع ہو گئے، اور یوں دیکھتے ہی دیکھتے مسلم لیگ نون کے ممبران جیتنے لگ گئے، پیپلز پارٹی کے لوگ جیتنے لگ گئے، IPP کے لوگ جیتنے لگ گئے، کاف لیگ والے بھی جیتنے لگ گئے، اور یوں تحریک انصاف جو تو دہائی اکثریت تک پہنچ چکی تھی وہ ختم ہوتی بالکل ہی زیرو کے اوپر آ گئی، یا یوں کہیں کہ ایک واجبی سا نمبر ان کو دے دیا گیا۔ اور اس کے بعد دیکھ رہے تھے کہ اکثریت نہیں بن پا رہی، تو پھر PTI SIC میں شامل ہوئی، SIC کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، پھر ریزرو سیٹس ان سے چھین لی گئی، اور یوں تحریک انصاف سے سارا کچھ ختم کر دیا گیا۔ تو ایک ایسا چانس جو پاکستان تحریک انصاف کو مل سکتا تھا یا ملا، کہ جو دھاندلی ہوئی ہے، فارم 47 بنائے گئے ہیں، 45 کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، اس کے اوپر تحریک چلاتی، ملک گیر تحریک چلاتی، اسمبلیوں کے اندر نہ جاتی، خیبر پختونخوا کی حکومت بھی نہ بناتی، لیکن تحریک انصاف نے اس چانس کو نہ صرف مس کیا، بلکہ جو بعد میں فارم 47 بننے والی حکومت ہے اس کو انہوں نے جسٹیفیکیشن دے دی، ان کو ویلڈ بنانے میں بھی انہوں نے اپنا بڑا کردار ادا کر دیا۔ اور اب اسی دوران 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی، مطلب ایک نئے ٹرینڈز بنا دیے گئے، عدالتیں پیک کر دی گئیں، سپریم کورٹ ہو، ہائی کورٹس ہوں، وہاں پر مردی کی ججز بنا دیے گئے، پھر جوڈیشل کمیشن جس نے ججز کو اپوائنٹ کرنا ہے یا جنہوں نے بینچز تشکیل دینے ہیں، اس کے اندر حکومتی ممبران کی تعداد زیادہ کر دی، اور پھر ہائی کورٹس کے جو چیف جسٹس، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو اہل تھے، جو بنتے تھے، جو قانونی طور پر، آئینی طور پر، جو رولز کے مطابق اخلاقی طور پر جن کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بننا تھا، ان کو ہٹا دیا گیا، ان کو نہیں بنایا گیا، ان کی جگہ کے اوپر لاہور ہائی کورٹ سے امپورٹڈ جج لے کے آیا گیا، کسی کو سندھ ہائی کورٹ سے، کسی کو بلوچستان ہائی کورٹ سے لے کے بٹھا دیا گیا، تو یوں ایک کورٹ پیکنگ کر دی گئی۔ پھر اسی طریقے سے سپریم کورٹ میں لے آئے، پھر سپریم کورٹ میں آئینی بینچ بنا دیا گیا، اور جو سپریم کورٹ میں جن چیف جسٹس بننا تھا ان کو نہیں بننے دیا گیا، ان کی جگہ کے اوپر آپ نے بٹھا دیا جسٹس یحییٰ خان افریدی کو، پھر امین الدین خان صاحب کو بٹھا دیا گیا اپنے آئینی بینچ میں، تو پھر آپ نے اپنی مرضی سے کورٹ پیکنگ کر دی، اور ایسے ایسے جج یہاں پر بٹھا دیے، اور ایک بڑی تعداد میں جج، لاہور ہائی کورٹ ہو، اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، پشاور ہائی کورٹ ہو، یا ایون سندھ ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ، تمام کورٹس کے اندر آپ نے مرضی کے ججز بٹھا دیے، اور یہ اس نمبر کو اس لیول کے اوپر لے گئے کہ اب اس کو ریورس کرنے کے لیے بھی بہت تگدو کرنا پڑے گی۔ تو اب تحریک انصاف کو قدرت نے ایک اور موقع فراہم کر دیا ہے، اب تحریک انصاف ایک بار پھر اگریسو پالیسی کی طرف جا سکتی ہے، کیونکہ تحریک انصاف کے اندر اس وقت اختلافات تو ہیں، ایشوز ہیں، لیکن ایشوز کو یکسوئی میں بدلا جا سکتا ہے، ان اختلافات کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اس کو ختم کرنے کے لیے ویلڈ ریزن اس وقت آ گئی ہے کہ آپ کے سینٹ کی سیٹیں آپ سے چھینی جا رہی ہیں، آپ سے مخصوص نشستیں چھین لی گئیں، آپ سے جنرل سیٹیں چھین لی گئیں، اب اس کے بعد آپ اسمبلی میں بیٹھ کر کیا کریں گے؟ مطلب یہ کہ انہوں نے ایسا نظام بنا دیا ہے جس کے اندر انہوں نے پوری طرح تحریک انصاف کو کیا بلکہ پوری پاکستانی قوم کو جکڑ لیا ہے، اور یہ جو اس وقت اقتدار کے اندر لوگ موجود ہیں، جو کہ فارم 47 کے اندر موجود ہیں، ان کی میکسیمم آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو ریپریزنٹیشن ہے وہ کتنی ہوگی؟ 15% عوام کی ریپریزنٹیشن سے زیادہ، یہ 20% سے زیادہ ریپریزنٹیشن نہیں ہوگی۔ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ جو 80% پاکستانی عوام جنہوں نے PTI کو ووٹ کیا، ان کو آپ نے ڈی لنک کر دیا، آپ نے ان کو ڈس ایسوسیٹ کر دیا، آپ نے ان کو غیر فعال کر دیا، آپ نے ان کو اپنے سسٹم سے اڑا دیا، آپ ان کو ساتھ لے کے نہیں چل رہے۔ تو اب ایک بہترین موقع پاکستان تحریک انصاف کے پاس آ چکا ہے کہ وہ سب سے پہلے تو ان عدالتوں کا بائیکاٹ کریں جہاں پہ انصاف نہیں، ناانصافی ہو رہی ہے، جہاں متناسب نمائندگی نہیں، غیر متناسب نمائندگی بنائی جا رہی ہے، جہاں پر کسی کی منشا، کسی کی خواہشات کے اوپر فیصلے کیے جا رہے ہیں، جہاں پر آئین، قانون، اس کی روح کے مطابق فیصلے نہیں کیے جا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے اپنے کیس سارے ودرا کریں پاکستان تحریک انصاف، عمران خان سمیت سارے لوگ، اور ایک پیغام دیں، دیکھیں ہمیں آپ کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، پاکستان کا عدالتی نظام کمپرومائز ہو چکا ہے، پاکستان کا عدالتی نظام پیک ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے، لہٰذا ہم ان عدالتوں کے اوپر کسی قسم کا کوئی ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ دوسرا کام یہ کریں کہ اسمبلیوں سے ریزائن کریں، کیونکہ آپ اسمبلیوں میں جب تک بیٹھے رہیں گے یہ فارم 47 کی حکومت کو جسٹیفیکیشن ملتی رہے گی، اور یہ جسٹیفیکیشن کی ہی وجہ سے یہ اپنے آپ کو انٹرنیشنلی یا پھر نیشنلی اپنے آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں ہم تو ہیں۔ اور یہ جس طریقے سے سسٹم چلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تحریک انصاف کے اندر اختلافات پیدا کر کے خان صاحب کی ہدایات کے اوپر عمل درآمد نہ کروا کر، عمران خان کو مائنس کرنے کی کوششیں کر کے، اس کا سیدھا سا مطلب یہی ہے کہ آپ وقت گزاریں، وقت جب گزارتے رہیں گے تو پھر لوگ کہیں گے نہیں یہی حکومت ہے،
इसी को हमने एक्सेप्ट करना है। आप पाकिस्तानी अवाम को दोष नहीं दे सकते। पाकिस्तान की अवाम ने 8 फरवरी 2024 को जो उनसे हो सकता था, मुश्किल तरीन इंतखाबात में उन्होंने आपको वोट किया, आपको सपोर्ट किया, आपको जितवाया। अब आपने इसकी जिम्मेदारी, आपकी ये थी, पीटीआई की क़यादत की जिम्मेदारी थी कि आपने अवाम के इस वोट को का तहफ़्फ़ुज़ करना था और उनके मफाद के ऊपर आपने लड़ना था। जब आप जीते हुए थे, आपको हरा दिया गया, तो आप मैदान में आते, आप असम्बलियों में जाते ना, तो असम्बलियों से रिज़ाइन करें। असम्बलियों से मिलने का कोई, बैठने का अब आपका कोई फ़ायदा नहीं है। मर्दी के चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगाएंगे, मर्दी की ये कानून साजी करेंगे। 2/3 आ चुकी है, आप चुप करके साइड के ऊपर हो जाएं और पब्लिक में चले जाएं और अपनी जद्दोजहद जारी रखें। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कोई कानूनी और आइनी ऑप्शन नहीं है। बाकी आप देख लें, एक एक करके आपसे सारी चीज़ें छीन ली जाएंगी और उसके बाद आप वही करेंगे जो पहले आप करते हुए आए हैं। देखें, हमसे सब कुछ छीन लिया गया। ये था आज का वीलाग। फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।